are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. हमने एक नए पैगामात के सिलसिले को शुरू किया है और वो है आखिर ज़माना, द लास्ट डेज या एंड डेज के ताल्लुक़ से। और मैं ये ईमान रखता हूँ कि ये हम सबों की ज़िंदगी में बरकत का बाइस बनेगा और ये इसका दूसरा पैगाम है जो आज आपके सामने रखा जाएगा। दूसरा तिमोथियस तीसरा बाब और उसकी पहली 5 आयत आपके सामने। कलाम खुदा में ये लिखा है, लेकिन ये जान रख के आखिर ज़माना में बुरे दिन आएंगे, क्योंकि आदमी खुद गर्ज, ज़र दोस्त, शेखीबाज, मगरूर, बदगो, माँ बाप के नाफरमान, ना शुक्र, ना पाक, तबई मोहब्बत से खाली, संग दिल, तोहमत लगाने वाले, बेज़ब्त, तुंद मिजाज, नेकी के दुश्मन, दगाबाज, ढीठ, घुमंड करने वाले, खुदा की निस्बत ऐशो इशरत को ज़्यादा दोस्त रखने वाले होंगे। ये दीनदारी की वजह तो रखेंगे मगर उसके असर को कबूल ना करेंगे। ऐसों से भी किनारा करना। आमीन। आमीन। सो इस वर्स में लिखा है कि ये जान रख के आखिर ज़माना में बुरे दिन आएंगे। आखिरी दिनों में दिन कैसे आएंगे? बुरे आएंगे। सो दिन बुरे होने के साथ साथ लोग भी ख़तरनाक होंगे। और हमने इतवार को सीखा खुद गर्ज और ज़र दोस्त के बारे में, और आज हम मुतालिया कर रहे हैं शेखीबाज और मगरूर शख्स के बारे में। शेखीबाजी, ये जो लफ्ज़ शेखी है ये शेख से निकला है और आगे दर्जा ब दर्जा ये शेखी हो गया। शेख का मतलब है बड़ा, बुजुर्ग, पीर, फैसला करने वाला, किसी बड़ी जमात का लीडर। लेकिन जो ही ये आगे चलता जाता है वर्ड, जब ये शेखी बनता है तो फिर इसका मतलब और मायने भी बदल जाते हैं। फिर ये घमंड की फैमिली में चला जाता है, फिर ये तकब्बर और अपने आप की खुद परस्ती के मायने देना शुरू हो जाता है। और बाइबल मुकद्दस बताती है हालात, डेज विल बी डिफ़िकल्ट, लेकिन सिर्फ डेज डिफ़िकल्ट नहीं होंगे, लोग भी डेंजरस होंगे, वो खुदगर्ज होंगे, वो तबई मोहब्बत से खाली होंगे, लेकिन उसके साथ साथ बाइबल बताती है वो शेखी बाज होंगे। आमीन। और शेखी बाजी जो है ये गुनाह है। शेखी मारना क्या है? गुनाह है। शेखी बाजी सिन है। और बाइबल बताती है कि आखिरी दिनों में जो लोग होंगे वो शेखी बाज होंगे, उनकी तादाद जो है वो शेखी बाजों की होंगे, और इनके कई एक निशानात जो हैं वो जाहिर किए गए। और ये आखिरी ज़माना के निशान में से एक निशान होगा कि लोग जो हैं वो शेखी बाज होंगे। जहाँ हमने सीखा कि खुदगर्ज होंगे, वहीं पर हम सीख रहे हैं कि लोग कैसे होंगे? शेखी बाज होंगे। ज़बूर 10 और उसकी 3 आयत को ज़रा गौर फरमाइएगा। क्योंकि शरीर अपनी नफसानी ख्वाहिश पर फ़ख्र करता है और लालची खुदा को तर्क करता, बल्कि उसकी अहानत करता है। आमीन। सो शेखी क्या है? खुद परस्ती, अपने आप को बड़ा बनाना, जो आप हो या ना हो। कई मर्तबा कुछ लोग शेखी बाजी का मतलब निकालते हैं जो आप नहीं हो और वो भी अपने आप को कहते हो, लेकिन इसके मायने ये भी हो सकते हैं कि आपके पास हो और आप उस चीज़ की शेखी मारते हो कि ये मेरे पास है, मैं ये कर सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ, मेरे पास ये है, मेरे पास वो है। और बाइबल बताती है आखिरी ज़माना में ऐसा ही होगा। बहुत सारी मिनिस्ट्रीज, खिदमत जो है वो शेखी खिदमत हो जाएगी। बड़ा होने की जद्दोजहद में लग जाएंगे।
اور یہ سوال جو ہے وہ شاگردوں کی لائف میں بھی آیا، ہم میں سے بڑا کون ہوگا؟ لیکن یسوع مسیح نے بتایا کہ جو اپنے آپ کو چھوٹا بنائے گا وہ بڑا کیا جائے گا۔ یہی شیخی کی فطرت ہے۔ شیخی کا مطلب ہے پھولنا، اپنے آپ کو بڑا کرنا۔ اور اگر چرچ میں ایمانداروں میں یہ چیز آئے گی تو وہ خدا پر فوکس کرنے کی بجائے سیلف فوکس ہو جائیں گے۔ شیخی کا مطلب یہ بھی ہے کہ ہم سیلف فوکسڈ ہوں، صرف اپنے اوپر دھیان دیں اور اپنی بات کہیں، اپنی ستائش کرتے رہیں، پریز کرتے رہیں، اور اپنے آپ کو ایسا بنائیں کہ لوگ میری ستائش کریں، مجھے بڑا کہیں۔ کچھ لوگوں کی ہیبٹ ہوتی ہے وہ بات بات میں اگلے بندے کی بات کو نو کریں گے، نہیں، وہ صحیح بھی کرتے ہوں گے، انہوں نے نہیں کہنا ہے کیونکہ وہ بتانا چاہتے ہیں وہ درست کہہ رہے ہیں، شاید وہ غلط ہوں یا کچھ اور ان کی لائف میں پرابلم ہو۔ تو یہ جو شیخی ہے یہ بیبلیکل ٹرم نہیں ہے۔ اپنے آپ کو بڑا خود بنانا یہ بیبلیکل ٹرم نہیں ہے، یہ روح القدس کا پھل نہیں ہے۔ اور بائبل بتاتی ہے آخری زمانہ میں لوگ شیخی باز ہوں گے، اور اگر یہی شیخی بازی ایمانداروں میں ہوگی، خدمت گزاروں میں ہوگی، تو چرچ کا کیا حال ہوگا؟ ایسا نہیں ہے کہ چرچ کو یا خدا کو دولت سے نفرت ہے۔ بائبل مقدس میں، اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بہت سارے نبی جو تھے وہ بڑے دولت مند تھے، ان کے پاس بڑے بڑے خزانے تھے، لیکن وہ شیخی باز نہیں تھے۔ شاگرد یسوع مسیح کے بڑے بڑے بزنس مین تھے، لیکن ان کی زندگی میں آپ کو میانہ روی نظر آئے گی، شیخی نہیں نظر آئے گی۔ اور کئی مرتبہ بھی کچھ لوگوں کا کام بھی نہیں ہوا ہوتا، وہ ہانے بہانے جو ہیں شیخی مارنے کے لیے وہ گال نہ گال کر کے دسن گے۔ کسی نے سونے کی انگوٹھی پہنی ہو تو گلا گلا چینجنٹ کرے گا کہ پتہ لگے آج میں کی پایا، سونا پایا۔ نیا سوٹ لیا ہے تو بار بار انجن انہوں سدھا کرنا ہے کہ سب دی توجہ لگ جائے کہ سوٹ کی لیتا ہے، نواں لیتا ہے۔ کوئی اور چیز گھر میں آئی ہے تو لازمی بتانی ہے کیونکہ شیخی جو مارنے ہیں۔ آج کل بہت لوگ اس پر افسوس کرتے ہیں کہ ہمارے مسیح لوگ جو قرضے میں پھنسے ہوئے ہیں۔ سارے مسیحی جو ہیں اگر تو وہ مسیحی ہے اور ایماندار ہے تو میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، بائبل کو اٹھا کر انسان کے بچے بنو۔ اس میں لکھا ہے شیر کا بچہ بھوکا اور حاجت مند ہو سکتا ہے، خدا کا طالب کبھی بھوکا نہ رہے گا۔ تو پہلی بات، میری دانست، میرا ایمان یہ مانتا ہی نہیں کہ اگر کوئی حقیقی مسیحی ہو تو وہ قرضے کے نیچے ہو، اور اگر کوئی اس کے باوجود بھی کسی مشکل حالات کے تحت ہے، دیٹ از ڈیفرنٹ کیس۔ ہمارا خدا اسے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آمین۔ اب تیسرا کیس ہے، میں نے کہا پہلی بات کہ اگر وہ ایماندار ہے تو وہ قرضے میں نہیں ہو سکتا۔ دوسری بات، اگر وہ ہو کسی مشکل کی وجہ سے تو وہ ایمان رکھے، خدا اسے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اب تیسری بات، کچھ لوگ شیخی بازی کی وجہ سے قرضے میں ہیں۔ انہوں نے گانے کی شیخی نہیں مارنی، انہوں نے مائیوں مہندی کی شیخی مارنی ہے۔ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں لیکن انہیں شیخی مارنی ہے، بار بتیاں ایکسٹرا لاؤ۔ شیخی بازی میں لوگوں نے قرضہ اٹھا لینا ہے بینک میں کہ بھائی اسی پیسے لٹانے نے۔ ویسے ہم کہیں گے میرے پاس پیسے ہی نہیں ہے، لیکن کہیں آپ کیکے پہ، منگنی پہ، شادی پہ، ولیمے پہ چل جائیں، شیخی مار مار کے۔ یہ پیسہ پھینکنا کوئی بائبل کی تعلیم تھوڑی، کہیں لکھا ہوا ہے رسولوں نے جا کے
میں نے دیکھا بہت سارے خادموں پہ لوگ پیسہ لٹاتے ہوتے ہیں اور پادری صاحب بیبے بنے ہوتے ہیں اور کوئی گیت گاتے ہوں گے اس کے اوپر بھی پیسہ پھینکتے. یہ شیخی بازی میں آتا ہے. پیسہ پھینکنے کے لیے نہیں ہے. ایکسٹرا تو ہمیں دو, ہم انجیل سنائیں گے. تجھ تے سٹنا ہی ہے نا. تو ہم لوگ شیخی کے لیے پھینکیں گے. نوے نوٹ لے آؤ 10-10 والے سلک کی. میں ایک شادی پہ گیا, انہوں نے $1 کہیں سے اکٹھا کیا, وہ پھینکا. کہ میں نے کیا مارنی ہے؟ شیخی. کچھ تو چندہ بھی ایسے کر کے دیتے, پاش صاحب پڑھو, کیونکہ وہ کیا مارنا چاہتے ہیں؟ شیخی. آخری دنوں میں لوگ کیسے ہوں گے؟ شیخی باز. گاڑی کیسی ہو؟ بڑی, تاکہ پتہ لگے پاسٹر گنڈا آیا ہے. کیونکہ یہ کیا ہے؟ شیخی. ہر وقت گرمی بھی لگ رہی ہے, دل گھبرا رہا ہے, لیکن کوٹ پا کے رکھنا ہے. کون آ رہا ہے؟ شیخی. آخری دور میں لوگ کیسے ہوں گے؟ شیخی باز. آخر زمانہ میں لوگ کیسے ہوں گے؟ شیخی باز. سو خداوند کو اس سے نفرت ہے. یہ گناہ ہے. خود ساختہ ستائش, خود ساختہ بڑھوتی, اپنے آپ کو خود ہی بڑھانا. کسی نے نہیں بڑھایا, کسی نے نہیں کہا تو بڑھا. ایویں کہنا او میں ابا ماں, میں نے ابا کو. کچھ لوگ جھوٹے یونیفارم پہن لیتے ہیں پولیس والے. وہ آپ نے دیکھا اکثر پاگل روڑی سے کسی وردی کو اٹھا کے پولیس والوں کی پہن کے پینٹ پہن کے کہیں گے اوہ میں سپاہیاں, میں پولیس والا. یا آپ کہے گا کوئی سیرا پہن کے میں بادشاہ, میں نے بادشاہ کو. وہ لوگ کیا ہوتے ہیں؟ پاگل. کیونکہ اوریجنلی وہ نہیں ہوتے. ان کے کہیں فائل نہیں, کہیں کارڈ نہیں, کہیں پولیس نہیں, کچھ بھی نہیں. اور کس دن اگر پولیس والوں نے انہیں پکڑ لیا نا, میرے پاس نمبر ہے 15, بلا لیں گے موبائل, تو پھر یہ روڑی میں چلی جائے گی وردی. کیونکہ اصل وردی وہی ہے جو محکمے نے دی ہوئی ہے. تو ریممبر, شیخی باز خدا کی بادشاہ میں داخل, اور شیخی باز پادریوں پر بھی خدا عدالت کرے گا. اگر آپ پرانے دور میں دیکھیں, ابتدائی دور میں, تو وہاں پہ جو اعمال کی کلیسیا ہے اس میں شیخی بازی نہیں تھی. پرانے خادمین میں شیخی بازی نہیں تھی. آپ کو کیا لگتا ہے ابھی گورے آتے ہیں؟ گورے پہلے بھی آتے تھے, بورے پہلے بھی آتے تھے, لیکن بزرگوں میں, خادمین میں شیخی بازی نہیں تھی. کیا نہیں تھی؟ اور یہ شیخی بازی چرچ میں بگاڑ پیدا کر رہی ہے. چرچ کے خلاف ابلیس کو بولنے کے اوپر جو ہے چابی دے رہی ہے. کیونکہ کون سا رویہ آ گیا ہے؟ شیخی بازی کا. اور خداوند اس سے منع کرتا کہ ایمانداروں کو یہ زیبا نہیں دیتے, کیونکہ خدا کا پیسہ شیخی بازی کے لیے نہیں ہے, گھمنڈ اور مغرور ہونے کے لیے نہیں ہے. We should be down in it. سو لالچی کیا کرتا ہے؟ خداوند کو ترک کر دیتا ہے, اپنے آپ کو سیلف فوکس کرتا ہے. کیونکہ اس نے کیا مارنی ہے زمانے میں؟ شیخی. گھمنڈ کرنا ہے, تکبر کرنا ہے. سو بائبل میں لکھا ہے کہ محبت شیخی نہیں مارتے. جب ہم ریل لو میں ہوتے ہیں, مسیح کے ساتھ حقیقی محبت میں ہوتے ہیں, تو حقیقی محبت میں شیخی نہیں ہوتی. حقیقی محبت میں کیا نہیں ہوتی؟ شیخی نہیں ہوتی. کس نے دیا ہے؟ خدا نے دیا. آمین. کون دیتا ہے؟ خدا دیتا ہے, اور خدا لے بھی لیتا ہے. اٹس گاڈ. لیکن ہم نے شیخی نہیں مارنی. ہمارا وسیلہ کون ہے؟ خدا ہے. خدا ہے. مسیح ہم نے اپنے اندر سے شیخی کو ترک کرنا ہے. تو شیخی باز کیا کرتے ہیں؟ You don't matter and God does not matter. All that matter is about me. شیخی باز کو لگتا ہے تیرا کوئی مسئلہ نہیں, خدا دے وچ کوئی مسئلہ نہیں,
सिर्फ मसला मेरी अनाद है, क्योंकि मैं क्या बनना चाहता हूं? शेखी बाज। शेखी बाज। कई लोग तो परफ्यूम ज्यादा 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 लगाते हैं, इतना ज्यादा कि पता लगे भाई शेखी बाज। तो अपने बच्चों को बताएं हम ईमानदार हैं, हमने शेखी बाज नहीं होना। दिस इज नॉट अ बिब्लिकल टर्म। सो शेखी बाजी जो है वो हमें कर्जे में ले जा रही है, मुश्किल में ले जा रही है, मौत में ले जा रही है, खौफ में ले जा रही है, बीमारियों में ले जा रही है। लेकिन हम चाहते हैं कि हम शेखी बाज हों। यकूब 3 बाब और उसकी 5वीं आयत को जरा गौर से देखेगा। यकूब 3 बाब और उसकी 5वीं आयत। कलाम खुदा में ये लिखा है, इसी तरह जुबान भी एक छोटा सा उज़ू है। जुबान जो है वो क्या है? छोटा सा उज़ू है हाँ हाँ, और बड़ी शेखी मारती है। शेखी किससे बाहर आती है? जुबान से। जुबान दस दिए कि अजय मैं पाया है, अजय मैं कीता है, बहाने बहाने ना दसना। क्योंकि आजकल फेसबुक पर भी शेखी बाजी होती है, टिकटॉक पे भी, राइट? जुबान क्या करती है? एक दिन जुबान की लड़ाई हो गई, मैं सुन रहा था, और हो किससे गई? दांतों से। जुबान की लड़ाई किससे हो गई? दांतों ने कहा कि तू जिस दिन साढ़े कड़िके चढ़ गई अस तेनू कट देना, चित देना, पीस देना। जुबान नू क्या? जुबान ने कहा अच्छा तुसी मैनू पीसो कि किन्ने हो? उन्हें कहा असी 32 हाँ 32। उन्हें कहा अच्छा मैं हुने जुबान चलाई ते 32 ते 32 बाहर कढ़ा दांगी इथों। दंद डर गए तो खोल ही हमसाए जेड़े सी वो लब सी होंठ सी, उन्होंने कहा इनू बोलन ही नहीं देना, डबल जेल है, दंद भी तुसी भी बंद रहो तो मैं लब भी अपने बंद रखना। जुबान ने क्या? वाह। सो डू यू से? सो ये छोटा सा जू है लेकिन क्या करता है? शेखी मारता और बड़ी बड़ी बातें करता है। कुछ लोग कहते हैं ये छड्डू है, ऐसे बैठे मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर... अच्छा कुछ लोगों पे सुनो, ये खुदा ने उसको उसकी जुबान बंद कर दी, जैसे उसको बरकत देना चाहिए उसकी जुबान क्या कर दी? कौन था वो? और उसकी बीवी कौन थी? अलिशबा। उसको खामोश किया कि कहीं ये ना हो लतरबाज जो है वो क्या कर देते? राज फाश कर दे। कुछ लोग कुछ नहीं होते, उनके पास होती सिर्फ 1 to 5 है, लेकिन शेखी बाजी जो है उनकी ऐसे होती है जैसे प्राडो पे आ रहे हैं। ये सीधे क्योंकि वो क्या है? डोंट डू इट। कुछ लोग रिश्ते करने के लिए भी ऐसे करते हैं, हश पपी की पैंट, बाटा की शर्ट और कैम्ब्रिज वालों के शूज, सब उल्टा पुल्टा पहनकर, आई एम अ बिजनेसमैन, आई एम इन डिफेंस एंड आई डोंट नो उर्दू, आई नेवर नो द पंजाबी, और मुझे अच्छा सा रिश्ता मिल जाए, मेरा अमेरिका में घर होगा, न्यूयॉर्क में फार्म हाउस होगा, स्वीडन में सिर्फ शॉपिंग करने जाएंगे। तो बाद में जब शादी हो जाती है तो पुदीना की चटनी कुटो नाल, वो कहती है स्वीडन, वो कहते लहसुन दी तुरी पा, फिर कहती है दुबई, कहते थोड़ा जिहा पानी दा छट्टा ला, इनू पी ते रोटी दे उत्ते मल ते खा, ते जिवें मरचां ते झस चढ़ेगी तो समझी जहाज चढ़ गया, एंड यू डन। कई लोग ऐसे शेखी बाजी करते हैं। बाइबल में लिखा हाँ का जवाब और ना का जवाब। मुझे एक पास्टर मिला जिया कॉलोनी से, असेंबलीज ऑफ गॉड का उनका वालिद जो है वो पादरी साहब है, तो बड़ा दुआगो है। तो मेरी उससे बात हो रही थी, तो कहते देखो देखो देखो। मैंने कहा क्या देखो? कह रहा पास्टर साहब ना भाई मैं गल दे विच हाँ क्या है, ना मैं ना क्या है। मैं कहा कितों पढ़िया तू?
میں کہا شیطان دی کتاب چ پڑھے ہے نہ میں ہاں کیا نہ میں نہ کیا لیکن ہاں کی جگہ ہاں کو اور نہ کی جگہ نہ کو. میں کہا تو پٹھی کتاب پڑھا ہے. تو کئی مرتبہ ہم کیا کرتے ہیں شیخی بازی مارتے ہیں. تو بائبل جو ہے اس سے منع کرتی ہے. تو زبان جو ہے وہ پوسٹ ہے, ڈاکیہ ہے, شیخی کے خط جو ہے وہ لے کے آتی ہے اور دیتی ہے. امثال 27 اور اس کی پہلی آیت. کلام خدا میں لکھا ہے کل کی بابت گھمنڈ نہ کر کیونکہ تو نہیں جانتا. سو کل کی بابت کیا نہ تو کر, گھمنڈ نہ کر. شیخی جو ہے وہ کہتی ہے کل ہے میں کراں, پرسوں میں کر لینا, ترسوں میں ستاریاں تھے انہیں تے اس تو بعد ہفتے کے بعد میں چاند تے بیٹھے ہونے تے دل کیتا میرا مہینے بعد میں سورج چ بھی چل جانا ہے بھاویں میں سار بل جاواں میں بھائی زمین تے نہیں رہنا, میرے تے پیر نہیں کھلوندے. اور کوئی لوگ واقعی نہیں کھڑے ہوتے, وہ خدا میں آرام نہیں کرتے. ادھر ان کو زبور سننا چاہیے آرام نال ڈیکتی رہے. کی زبور ہے خداون نو آرام نہ ڈیکتی رہے. کیویں ڈیک؟ تو کچھ لوگ خدا کو بھی ایسے بے چین ہو کنے بجے آنا ہے, آرام نہ ڈیکتی رہے. اے میری خداوند کو صبر سے انتظار کریں. سو یہاں پر کیا لکھا ہے امثال میں, کل کی بابت گھمنڈ نہ کر. کل کی بابت گھمنڈ نہ کر. سو شیخی باز جو ہے وہ کل کی بابت جو ہے وہ بڑی بڑی باتیں کرتا ہے اور یہ اس کا فالٹ ہوگا. لوکا 12 باب اور اس کی 16ویں آیت سے 21ویں آیت تک. لوکا 12 باب 16 سے 21 آیت. کلام خدا میں لکھا ہے کیونکہ اور اس نے ان سے ایک تمثیل کہی کہ کسی دولت مند کی زمین میں بڑی فصل ہوئی. پس وہ اپنے دل میں سوچ کر کہنے لگا کہ میں کیا کروں کیونکہ میرے ہاں جگہ نہیں. اب اس کے پاس مال بہت زیادہ آ گیا, اب وہ خود ہی سوچ رہے میں کیا کروں پھر جہاں میں اپنی پیداوار بھر رکھوں. اب وہ چاہتا ہے کہ میں جو کچھ اس کے پاس ہے اسے وہ جمع کر لے. اسے کہتے ہیں انشورنس. انشورنس پالیسی ہوتی ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں میں کہیں اپنی انشورنس کرا لوں. پھر اس نے کہا میں یوں کروں گا کہ اپنی کوٹھیاں ڈھا کر ان سو سے. ایماندار جو ہے وہ کل کی فکر نہیں کرتا. یہ کس کی فکر کر رہے کل کی, اور اس کے لیے سٹور روم بنا رہے. پھر کوٹھیاں ڈھا کر ان سے بڑی بناؤں گا. سو جو پہلی کوٹھی ہے وہ کہہ رہا ہے میں وہ بھی ڈھا دوں گا. پہلے تھی نہیں پھر بنائی, اب اسے وہ چھوٹی لگ رہی ہے. ایک شخص تھا وہ پیدل تھا, دعا کی خداوند مینوں سائیکل دے دے, سائیکل مل گئی. پھر دعا کی دی خداوند سائیکل مینوں موٹر سائیکل دے, باقی سارے موٹر سائیکلاں تے میں سائیکل تے, پھر موٹر سائیکل مل گئی. پھر کچھ مہینے بعد پھر رونے شروع, ہاں بھائی ہون کی ہوئے خداوند میرے منہ تے مٹی پیندی رہندی ہے, باقی سارے گڈیاں تے نے. خداوند نے کیا گڈی لے لا. پھر گڈی لے لی. پھر گڈی لو خداوند اے گڈی تے چھوٹی ہے ہن وڈی دو. پھر وڈی گڈی ملی. لو خداوند وڈی گڈی, خداوند اس نالوں وڈی دو. پھر اور وڈی مل گئی. پھر خداوند ہن میں روڈ تے اتنی ٹریفک ہوندی ہے مینوں ہیلی کاپٹر دو. خدا نے وہ دے دیتا. خداوند ہیلی کاپٹر تے بڑی آواز ہے مینوں کوئی جہاز دو, میں اندر بیٹھا اتنی آواز نہ آئے. پھر جہاز مل گیا. پھر تھوڑی خداوند, خدا نے کہا اتنے ہی آ جا میرے کو, اے تھلے رول ہی رول ہے, تینوں سائیکل دی بھی مشکل ہے, موٹر سائیکل دی بھی, گڈی دی بھی, ہر چیز تینوں مسئلہ ہے اتنے آ. میرا کہنا نہیں مینوں سائیکل ہی صحیح ہے. Do you see that? Sometime we never stay on the thing. لیکن ہر ایک بخشش کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرو. اب جو سائیکل والا ہے وہ پراڈو والے سے بھی تندرست ہے کہ وہ پیڈل مار رہا ہے اور تندرستی سے زندگی بسر کر رہا ہے. آمین. خداوند کی شکر گزاری کرنی چاہیے. تو شکر گزاری کے لیے ضروری ہے ہم اپنے پاس دیکھیں اور اپنے سے نیچے کو دیکھیں جو اس کے پاس نہیں ہے, پھر ہی ہم خداوند کی شکر گزاری کر سکتے ہیں. پھر
और उनमें अपना सारा अनाज और माल भर रखूंगा हाँ। और अपनी जान से कहूंगा अपनी जान, अब वो कह रहा है कि मैं बहुत इकट्ठा करना है, और फिर कह रहा है कि मैं फिर सुकून ना लेट के ना। एक दिन एक शख्स था, उसने इतना माल इकट्ठा किया कि अपनी छत जो है ना सारी सोने की बना ली। जब बना बनू के पहली रात सोने लगा और उसकी जान निकल गई। ओहो, थोड़ी देर छत ते वेख लैंदा, लेकिन नहीं, इसने भी सब कुछ इकट्ठा किया, मेहनत मुनत करके अब बैठने लगा था, भी सांस ही लिया। वो ऐसे ना जैसे सारा झाड़ू झूड़ मार के सफाई सफाई करके हाले साई लो तो साई निकल जाए। एंड इट हैपेंस। सारी जिंदगी उसने तबोदो की, मेहनत की, भजदा ही रहा। वो भाई ये भाई दे पैर नहीं खलोंदे, भजदा ही रहिंदे, भजदे दिने भज, रात भज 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 भज। एक पादरी साहब ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਖੁਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਦੇ। ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੁਦਾ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਚੈਨਲ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਤੈਨੂੰ ਚੈਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਸਭ ਕੁਝ ਤੇ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਵੱਡੀ ਕਲੀਸਿਆ ਸਭ ਕੁ। ਖੁਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਦੇ, ਖੁਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਉੱਚਾ ਕਰ, ਉੱਚਾ ਕਰ। ਖੁਦਾ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਧਰ ਆ। ਬਹੁਤਾ ਉੱਚਾ ਤੇ ਉਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜਦ ਉੱਤੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ। ਯੂ ਆਰ ਨॉट थैंकफुल। सो दुनिया क्या है? शेखी पास। मैं एक शादी पे गया, लाहौर में था। मुझे उस जगह का नाम भूल गया है। मैं वहाँ शादी पर गया और मुझे बहुत अच्छा लगा। वो बहन बेवा थी और उसकी बेटी की शादी थी, और उसने कर्ज कुछ नहीं लिया। जो कुछ उसे मिला, बारात आई और बारात के लिए उसने महज जलेबियाँ और दूध थी, और उस बारात ने कोई उस पर कोई इल्ज़ाम या कोई बात नहीं की। वो खा के और अपनी दुल्हन को साथ ले गए। मैं उस वक्त बहुत छोटा पादरी था, मैं हेल्प नहीं कर सकता था, लेकिन मुझे वो आज तक वाक़या याद है। और वो बहन आज भी ज़िंदा है, लेकिन उसके ऊपर कोई कर्ज नहीं है, और उसके बच्चे जो हैं वो तरक्की कर गए, और खुदा ने उनके वसीला से उसे बरकत दी। तो ये सीधा है। जिन लोगों को हम खुश करने के लिए इतना खुशका लगाते हैं, they are not happy, वो कभी खुश नहीं हो सकते। जिन्ना ली तू पाप कमाए। हाँ, आप कमावे ते पाप कमावे, जिन्ना ली तू पाप कमावे यार। इसे ना रहना है। और क्योंकि जर के दोस्त दुनिया में लोग होंगे, पैसे के। आज हर चीज का जवाब लोग क्या मांग? पैसा। कोई चीज कह दो पैसा से। कोई लोग कहते खुदा इतना पैसा हो, इतना पैसा हो, तो अगर आपके सारे रिश्ते पैसा ही बन जाए, फिर रिश्ते नहीं रहेंगे। सेठ। और आजकल तो लोग वही रिश्ते रखते हैं जो पैसे वाले होते हैं। सेठ। दिस इज सो बैड। फिर अब वो कहना मेरी जान जो है बाबा मेहनत कर लेती है, हुन की करेगी? खाए पिएगी। फिर चैन कर खा पी खुश रह। मगर खुदावन ने उससे कहा, अय नादान, इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाएगी। खुदावंद ने उसे कहा इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली यीशु ने कहा जाएगी। अगर इंसान सब कुछ हासिल कर ले और अपनी जान गवा बैठे तो क्या फायदा? ये कोई फायदा है? फायदा ये? जिंदगी बहुत बड़ी नेमत है जो खुदा देता है। इसलिए बुजुर्ग कहते हैं तंदुरुस्ती हजार नेमत है। इसके लिए खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। तो वो शेखी मारने के लिए सब कुछ इकट्ठा कर रहे हैं। एक और वर्स है, हम उसे पढ़ेंगे और फिर क्लोज करेंगे। इमसाल 11वां बाब और उसकी 2 से 15 आयत, लगातार इसे पढ़िएगा और सुनिए। कलामे खुदा में लिखा है, तकब्बुर के हमरा रुसवाई आती है। तकब्बुर से क्या आती है? रुसवाई। रुसवाई आती है। लेकिन खाकसारों के साथ हिकमत है। खाकसारों के साथ हिकमत है। रास्तबाजों अब की ये खाकसार जो है ना, कुछ लोग कहते हैं लो खाकसारी कपड़ों से थोड़ी दिखानी है। जी, कपड़ों से भी दिखाई जा सकती है। फिर
रास्तबाजों की रास्ती उनकी रहनुमा होगी, रास्तबाजों की रास्ती उनकी रहनुमा होगी, लेकिन दगाबाजों की कजरवी उनको बर्बाद करेगी। हाँ, कहर के दिन माल काम नहीं आता, कहर के दिन माल काम नहीं आता, लेकिन सदाकत मौत से रिहाई देती है। हाँ, कामिल की सदाकत उसकी रहनुमाई करेगी, लेकिन शरीर अपनी ही शरारत से गिर पड़ेगा। रास्तबाजों की सदाकत उनको रिहाई देगी, लेकिन दगाबाज अपनी ही बददयानती में फंस जाएगा। हाँ, मरने पर शरीर की तवक्को खाक में मिल जाती है और जालिमों की उम्मीद नेस्त हो जाती है। सादिक मुसीबत से रिहाई पाता है और शरीर उसमें पड़ जाता है। बेदीन अपनी बातों से अपने पड़ोसी को हलाक करता है, लेकिन सादिक आलम के इल्म के जरिए से रिहाई पाएगा। सादकों की साधकों की खुशहाली से शहर खुश होता है और शरीरों की हलाकत पर खुशी की ललकार होती है। रास्तबाजों की दुआ से शहर सरफराजी पाता है, लेकिन शरीरों की बातों से बर्बाद होता है। अपने पड़ोसी की तहकीर करने वाला बेअक्ल है, लेकिन साहब फहम खामोश रहता है। जो कोई लतड़पन करता फिरता है राज फाश करता है, लेकिन जिसमें वफा की रूह है वो राजदार है। नेक सिलाह के बगैर लोग तबाह होते हैं, लेकिन सलाहकारों की कसरत में सलामती है। जो बेगाना का जामन होता है सख्त नुकसान उठाएगा, लेकिन जिसको ज़मानत से नफरत है वो बेखतर है। आमीन। एक और चैप्टर पढ़ेंगे, याकूब 4 बाब 4 चैप्टर और उसकी 13 से 17 आयत। तुम जो कहते हो कि हम आज या कल फलां शहर में जाकर वहाँ एक बरस ठहरेंगे और सौदागरी करके नफ़ा उठाएंगे, ये नहीं जानते कि कल क्या होगा। ज़रा सुनो तो, तुम्हारी ज़िंदगी चीज़ ही क्या है। बुखारात का सा हाल है, अभी नज़र आई, अभी गायब हो गए। यूँ कहने की जगह तुम्हें ये कहना चाहिए, अगर खुदा चाहे तो हम जिंदा भी रहेंगे और ये या वो काम भी करेंगे। मगर अब तुम अपनी शेखी पर फ़ख्र करते हो, ऐसा सब फ़ख्र बुरा है। बस जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता, उसके लिए ये गुनाह है। आमीन, आमीन, आमीन। सो जिंदगी जो है वो मुख्तसर है, चंद सालों की है, लेकिन इंसान उसके लिए मेहनत भी करता है और उसके बारे में शेखी की बातें भी करता है और लोगों के साथ दे मार पौने चार। पर रिमेंबर, हमारा खुदा जो है वो डिफरेंट नेचर का है और वो हमारी सोचों को बदलने की कुदरत रखता है। आमीन। शायद हम अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.